अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। असद रज़ा रिसर्च इन्फॉर्मेशन में खुश आमदीद। उम्मीद है आप लोग सब खैर वाफियत से होंगे। हम गुलदस्ता मावन इम्तहानात बराए इस्लामियात 2024 का मुताला कर रहे थे। उम्मीद है कि ये आप लोगों के लिए फ़ायदेमंद साबित हो रहा होगा और आप लोग इससे इस्तिफ़ादा कर रहे होंगे। नए और पुराने आने वाले तमाम अहबाब से एक ही गुजारिश है कि मेरे चैनल को देखते रहें, सुनते रहें और दूसरे तक इसका इल्म पहुँचाते रहें, ताकि ये मेरे लिए और आपके लिए सदका जारिया साबित हो। बाकी इंशाअल्लाह अज़ीज़ हम मज़ीद कोशिश कर रहे हैं कि इसे हम जल्द से जल्द ख़त्म करके नई किताब का मुताला शुरू करें। तो हम यूनिवर्सिटी ऑफ सरगोदा के मॉडल पेपर पढ़ रहे हैं, इसका मुताला कर रहे हैं, इसका टेस्ट भी देख रहे हैं। कुछ टेस्ट हमने मुताला पहले कर लिया और बाकी हम मज़ीद कर रहे हैं। यूनिवर्सिटी ऑफ सरगोदा मॉडल पेपर बराए दाखिला टेस्ट शोबा इस्लामियात एमफिल और PhD 2017-18। कुल नंबर है 100 और एमफिल के लिए 50 और PhD के लिए पासिंग मार्क्स 70 रखे गए हैं। तो ये MCQs बेस पर है कुछ, तो उसका मतलब शुरू करते हैं, जिसके सवालात टोटल 25 होंगे और 50 नंबर पर मुनहसर होगा। तो पहला सवाल पढ़ते हैं। अगर हाँ एक चीज़ और है कि काट कर या मिटा कर लिखा गया जवाब गलत तस्वर होगा, और यही PPSC के भी रूल्स हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अता बिन अबी रबाह का सने वफ़ात दर्ज करें 114 हिजरी। किताबुत तारीफ़ात के मुसन्निफ़ हैं अल्लामा जरजानी। अहकामुल किताब अल-मुबय्यन अज़ अली बिन अब्दुल्ला महमूद किस फ़िक़्ह की नुमाइंदा तफ़सीर है? शाफ़ई। तफ़सीर तंज़ीह अल-क़ुरआन अन अल-मताइन के मुसन्निफ़ हैं काज़ी अब्दुल जब्बार हमदानी। क़िराअत सबआ पर मशहूर तसनीफ़ अत-तयसीर के मुसन्निफ़ हैं अबू उमर अद्दानी। और ये जो उमर का लफ्ज़ है ये मैंने इसकी मुकम्मल तौर पर तस्दीक की है, ये उमर नहीं अम्मार है। ये जो ऐन मीम रा और वाव है इसको अलिफ हज़फ करके इन्होंने अम्मार लिखा गया है और ये लफ्ज़ तब्दील किया गया है। इसकी तफसील इंशाअल्लाह अज़ीज़ हम एक छोटी सी वीडियो में बताएंगे। अबू अम्मार अद्दानी। नेक्स्ट है द सिबलियम या सबलाइम कुरान एंड ओरिएंटलिज़म के मुसन्निफ़ है मोहम्मद खलीफ़ा। कुरानी ज़मायर पर ज़मायरुल कुरान के नाम से किताब किसने तसनीफ़ की? अल्लामा करमानी। फ्रांसीसी हुकूमत की वज़ारत मारुफ़ ने किस मशहूर फ़्रांसीसी मुस्तशरक़ को कुरान मजीद की 62 सूरतों का तर्जमा करने का काम दिया? डॉक्टर मार्डीस। किताबुल नबुव्वत या अल-नबुव्वात के मुसन्निफ़ हैं अहमद बिन तैमिया। फ़न हदीस में सही की इस्तिलाह सबसे पहले किसने इस्तेमाल की? इमाम बुखारी रहमहुल्लाह ने। अल-मावर्दी की मशहूर तालीफ़ अल-अहकामुल सुल्तानिया का मौजू है इस्लामी निज़ाम हुकूमत। खिलाफत बनु उमय्या का ख़ात्मा और खिलाफत बनु अब्बास का आगाज़ किस साल हुआ था? 132 हिजरी। इस्लाम एंड वेस्टर्न ओरिएंटलिस्ट ऊपर है ओरिएंटलिज़म और ये है ओरिएंटलिस्ट के मुसन्निफ़ हैं और इनका जवाब नहीं दिया गया। इंशाअल्लाह हम इसे तलाश करके आपको ज़रूर बताएंगे। 13 नंबर सवाल पेंडिंग में रखते हैं। तफसीर अल कुरान बिल कुरान के मुसन्निफ़ है मोहम्मद अहमद अल शनकीती। तफसीर हसन या हसन अस्करी के मुअल्लिफ़ अबू मोहम्मद हसन अस्करी का सन्ने वफ़ात है 260 हिजरी। काज़ी अबू बकर अबी इब्न अल अरबी ने कानून अल तावील में उलूमुल कुरान के कितने हिस्सों में तकसीम किया है? इसका भी जवाब
نہیں دیا گیا؟ تو انشاءاللہ ہم 2 سوال ہو گئے، نیکسٹ ویڈیو میں ضرور بتائیں گے۔ مفسر ابن تیمیہ کا سن وفات ہے 546 ہجری۔ سب سے پہلے کس مسلم مترجم نے قرآن مجید کا انگریزی ترجمہ کیا؟ عبد الماجد دریا آبادی۔ تابعین کا عہد کس سن ہجری کو ختم ہوا؟ یعنی دور جو ہے وہ 181 ہجری تک رہا۔ معلم ادیام الارض عالم من ابن جریر، یہ قول کس کا ہے؟ ابن خزیمہ۔ رؤوس القرآن کس سورت کو کہا جاتا ہے؟ سورہ رحمان کو۔ سب سے پہلے مسند لکھی نعیم بن حماد۔ مسند علیہ کے اعتبار سے حدیث کی اقسام ہیں 4۔ بذل المجہول کس حدیث کی کتاب کی شرح ہے؟ سنن ابی داود۔ بذل المجہول کس حدیث کی کتاب کی شرح ہے؟ سنن ابی داود۔ المسند الکبیر کسے کہا جاتا ہے؟ مسند امام احمد کو۔ درج ذیل سوالات کے مختصر جواب دیں۔ وہ 25 سوال ہو چکے ہیں، آگے 10 سوالات ہیں۔ کعب بن اشرف یہودی کا قتل کس صحابی نے کیا؟ محمد بن مسلمہ انصاری۔ مدینہ میں سب سے پہلے کس یہودی قبیلے کو جلا وطن کیا گیا؟ بنو قینقاع کو شوال 2 ہجری میں مدینے سے جلا وطن کیا گیا، جو کہ خیبر میں جا کر آباد ہو گئے۔ کرن آرمسٹرانگ کی سیرت پر 2 کتابوں کے نام لکھیں۔ محمد بیبلوگرافی آف دا پروفٹ، محمد پروفٹ فار آور ٹائم۔ نجران کا عیسائی وفد کتنے افراد پر مشتمل تھا؟ نجران اس وفد میں 60 لوگوں پر مشتمل تھا۔ اوسطی کس مذہب کی مقدس کتاب ہے؟ زرتشت ازم۔ OIC کا قیام کب عمل میں آیا؟ OIC کا قیام مئی 1971 کو عمل میں سعودی عرب میں آیا اور اس میں 57 ملک شامل ہیں۔ ٹھیک ہے، اور فسطاط القرآن کس سورت کو کہا جاتا ہے؟ ویسے اوپر ایک تاریخ اور بھی ہے، 1969 بائی مسلم فوریجن منسٹریز ان 1970۔ میں اس کی ڈیٹیل پڑھ دیتا ہوں OIC کا تاکہ یہ بہتر رہے۔ OIC کا قیام کب عمل میں آیا؟ آرگنائزیشن آف دا اسلامک کارپوریشن عربک منظمات التعاون الاسلامی an Islamic organization established in Jeddah, Saudi Arabia in May 1971. Following summits by Muslim heads of state and government in 1969 and by Muslim foreign ministries in 1970. OIC is the second largest intergovernmental organization after the United Nations, with the membership of 57 states covering 4 countries. The OIC has
institutions which implement its programs. Its headquarters is in Jeddah, Kingdom of Saudi Arabia. فستاۃ القرآن اس سورت کو کہا جاتا ہے سورہ البقرہ. اکمال المعلم بفوائد مسلم کے مؤلف کون ہے؟ قاضی ایاز. من استحسن فقط شرع کس کا قول ہے؟ امام شافعی کا. مدبج کس روایت کو کہتے ہیں؟ دو اہم زمانہ راوی کی ایک دوسرے سے روایت مدبج کہلاتی ہے، جیسے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کی حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے، اور حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا سے، زہری کی عمر بن عبدالعزیز سے، اور عمر بن عبدالعزیز کی زہری سے. معاشرے میں شدت پسندی کے بڑھتے ہوئے رجحانات کے اسباب و تدارک پر سیر حاصل بحث کریں. اس سوال کا جواب نہیں لکھا گیا. چوتھا سوال ہے عربی پیراگراف کا اردو ترجمہ کریں. عربی کی مشہور کتاب بنام العربیہ بین یدیک از عبد الرحمن بن ابراہیم الفوزان سے پیراگراف مختلف یونیورسٹیز کے داخلہ پیپرز وغیرہ میں آتا ہے. پانچواں سوال ہے انگریزی پیراگراف کا اردو ترجمہ کریں. یہ بھی شامل نہیں کیا گیا. تو اسی کے ساتھ 2017-18 کا جو پیپر تھا یونیورسٹی آف سرگودا کا وہ مکمل ہوا. انشاءاللہ العزیز 2021 کا پی ایچ ڈی کا جو پیپر ہے وہ ہم اس کا مطالعہ اگلی ویڈیو میں کریں گے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.